बुर्ज सुंबला के हामिल अफराद, आइए आपके लिए सितारों की इस दिलचस्प और असर अंगेज़ पेशगोई का आगाज़ इस ताकतवर ग्रहण से करते हैं जो फरवरी में आपके अपने घर यानी छठे घर में रोनुमा हो रहा है। इल्म नजूम में छठा घर क़दरती तौर पर बुर्ज सुंबला का अपना घर माना जाता है। इसलिए अगरचे तकनीकी तौर पर यह कोई बहुत बड़ा ट्राइन या ऐसा जाविया नहीं है जिसे रिवायती तौर पर बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत समझा जाए, लेकिन चूंकि ये ग्रहण ऐन इसी घर में लग रहा है जो आपकी फितरत, आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी और आपकी सेहत की नुमाइंदगी करता है, इसलिए इसके असरात आपके लिए इंतहाई गहरे, ज़ाती और बराह रास्त होंगे। छठा घर आपके लाइफस्टाइल, आपके मामूलात, आपकी मुलाजमत और उस खिदमत का घर है जो आप दूसरों को फराहम करते हैं। ये ग्रहण यहाँ होने का मतलब है कि कुछ पुरानी चीज़ें ख़त्म हो रही हैं और कुछ बिल्कुल नई शुरुआत होने वाली हैं। ये एक दरवाज़ा बंद होने और दूसरा खुलने का वक्त है। आप में से बहुत से लोगों के लिए इसका साफ मतलब एक नई मुलाजमत या करियर का आगाज़ हो सकता है, लेकिन ये कोई आम मुलाजमत नहीं होगी। यहाँ जो तवानाई मौजूद है वो थोड़ी हटके है। ये रिवायत से बगावत की और आज़ादी पसंद तवानाई है। हो सकता है कि आप एक ऐसी मुलाजमत की तरफ जाएं जो मामूल के दफ्तरी औकात या रिवायती दफ्तरी माहौल से मुख्तलिफ हो। ये एक ऐसा काम हो सकता है जिसमें आपको ज़्यादा खुद मुख्तारी हासिल हो, जहां आप अपनी मर्जी से काम कर सकें और जहां आपको महसूस हो कि आपका काम किसी बड़े मकसद से जुड़ा हुआ है। बुर्ज सुंबला के लोग फितरी तौर पर दूसरों की खिदमत करने और चीज़ों को बेहतर बनाने का जज्बा रखते हैं, लिहाजा ये नया काम इज्तिमाई भलाई के लिए हो सकता है। शायद आप किसी फलाही इदारे से जुड़ जाएं या सेहत के शोबे में कुछ नया करें या टेक्नोलॉजी के ज़रिए लोगों की मुश्किलात हल करें। ये जो भी होगा, इसमें खिदमत का उनसर नुमाया होगा जो आपकी रूह को तस्कीन देगा। ये वक्त है एक बीज बोने का, एक ऐसी शुरुआत करने का जो मुस्तकबिल में एक तनावर दरख्त बन सके। अगर आप अपनी मौजूदा मुलाजमत से उकता चुके हैं या महसूस करते हैं कि वहाँ आपकी सलाहियतों का सही इस्तेमाल नहीं हो रहा, तो ये ग्रहण आपको वो धक्का फराहम करेगा जिसकी आपको ज़रूरत थी, ताकि आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलें और कुछ ऐसा तलाश करें जो आपकी रूह के साथ हम आहंग हो। दूसरी तरफ अगर हम काम से हट कर देखें तो छठा घर सेहत और तर्ज ज़िंदगी का भी है। कुछ लोगों के लिए ये तब्दीली करियर के बजाय उनके रहन सहन में आएगी। आपको अचानक महसूस हो सकता है कि आपका मौजूदा लाइफस्टाइल आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है। ये ग्रहण आपको एक नए और बेहतर तर्ज ज़िंदगी की तरफ राग़िब करेगा। हो सकता है कि आप अपनी खुराक में बड़ी तब्दीलियां लाएं, नामियाती ग़िज़ा की तरफ जाएं या किसी नए वर्जिश के प्रोग्राम का आगाज़ करें। योगा, मरकबा या कोई भी ऐसी जिस्मानी सरगर्मी जो मुतबादिल हो और जिसे आपने पहले कभी संजीदगी से ना लिया हो, अब आपकी तरजीह बन सकती है। ये तब्दीलियां आर्जी नहीं होंगी, बल्कि ये तवील मुद्दती साबित होंगी। आपके लिए अपनी सेहत को बेहतर बनाना और अपने जिस्म का ख्याल रखना हमेशा से अहम रहा है, लेकिन अब आप इसे एक नए और ज़्यादा आज़ादाना अंदाज में करेंगे। शायद आप रिवायती अद्वियात के बजाय हर्बल इलाज या कुदरती तरीक़ों को तरजीह दें। ये सब कुछ आपके लिए बहुत मुस्बत साबित होगा और तवील अरसे में आपको इसके बेहतरीन नताइज मिलेंगे। क्योंकि सुंबला वाले वैसे भी तफसीलात पर गौर करने और चीज़ों को मुकम्मल करने के माहिर होते हैं, इसलिए जब आप अपनी सेहत को बेहतर बनाने का फैसला करेंगे तो आप इसे इंतहाई मुनज़्ज़म अंदाज में करेंगे। इसके बाद हम एक और अहम तरीन पहलू की तरफ बढ़ते हैं, जो कि ज़ुहल यानी सैटर्न और नेपच्यून का मिलाप है। ये दोनों बड़े सैयारे बुर्ज हमल में आपके 8वें घर में इकट्ठे हो रहे हैं। 8वां घर तब्दीली, मुश्तरका वसाइल, विरासत, टैक्स, कर्ज और गहरी नफ्सियात का घर है। ज़ुहल हकीकत पसंद है और नेपच्यून ख्वाब दिखाने वाला है। इन दोनों का 8वें घर में मिलना एक बहुत ही दिलचस्प और ताकतवर सूरत-ए-हाल पैदा कर रहा है। यहाँ ऐसा लगता है कि कोई पुराना ख्वाब, कोई ऐसी ख्वाहिश जिसके लिए आपने माजी में किसी दूसरे शख्स के साथ मिलकर सख्त मेहनत की थी, अब वो पूरा होने के करीब है। ये वसाइल और मालियात से मुताल्लक हो सकता है। शायद आपने किसी के साथ मिलकर कोई सरमायाकारी की थी और अब इसके नताइज सामने आने वाले हैं, या शायद आप किसी कर्ज के हसूल के लिए कोशां थे जो अब मंजूर हो जाएगा, या ये विरासत का कोई मामला हो सकता है जो अब हल होने जा रहा है। ये पहली कामयाबी का वक्त है, यानी आपने जो बीज बोए थे अब उनकी पहली कोंपलें निकलती हुई दिखाई दे रही हैं। आपने जो असासे दूसरों के साथ शेयर किए थे उनमें इजाफा हो सकता है, या आपको अपने शरीके हयात या कारोबारी शराकतदार की तरफ से माली फ़ायदा पहुंच सकता है। ये वो चीज़ है जिसे आप बढ़ाना चाहते थे और जिसके लिए आपने हिकमत अमली बनाई थी, अब वो हकीकत का रूप धार रही है। लेकिन 8वां घर सिर्फ पैसे का नहीं है, ये इससे कहीं ज़्यादा गहरा है। ये कुर्बत और आपकी नफ्सियात का घर है। ज़ुहल और नेपच्यून की यहाँ मौजूदगी एक गहरे शिफा बख्श अमल की निशानदही करती है। नेपच्यून चीज़ों को तहलील करता है और ज़ुहल इन्हें साख्त फराहम करता है। इसका मतलब ये है कि आपके पुराने सदमात, आपके गहरे खौफ और वो नफ्सियाती गिरहें जो आपके लाशऊर में मौजूद थीं, अब खुल रही हैं और तहलील हो रही हैं।
ہو سکتا ہے کہ آپ ماضی کے کسی ایسے واقعے یا خوف سے لڑ رہے ہوں جس نے آپ کو جذباتی طور پر جکڑ رکھا تھا۔ اب آپ دیکھیں گے کہ وہ خوف ختم ہو رہا ہے، آپ نے اسے فتح کر لیا ہے۔ یہ فتح بہت خاموش لیکن انتہائی طاقتور ہوگی۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ اندر سے ہلکے ہو گئے ہیں، آپ کی روح پر جو بوجھ تھا وہ اتر گیا ہے۔ یہ نفسیاتی اور روحانی سطح پر ایک خواب کا سچا ہونے جیسا ہے۔ آپ سمجھ سکیں گے کہ آپ کی زندگی کی مشکلات کا مقصد کیا تھا اور اب آپ ان سے آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ زحل اور نیپچون کا تحفہ ہے کہ وہ آپ کو نہ صرف مادی دنیا میں کامیابی دے رہے ہیں بلکہ آپ کی باطنی دنیا کو بھی پاک کر رہے ہیں۔ یہ آپ کی کہانی پر منحصر ہے کہ یہ عمل کس طرح ظاہر ہوتا ہے، لیکن بہرحال یہ ایک مثبت پیش رفت ہے۔ اب ہم مہینے کے آخر کی طرف چلتے ہیں جہاں ایک اور اہم تبدیلی رونما ہونے والی ہے۔ مرکری یعنی عطارد، جو کہ آپ کا حاکم سیارہ بھی ہے، برج ہوت میں ریٹروگریڈ ہونے جا رہا ہے۔ یہ آپ کے 7ویں گھر میں ہوگا۔ 7واں گھر تعلقات، شادی، شراکت داری اور کھلے دشمنوں کا گھر ہے، اور چونکہ یہ آپ کے اپنے برج کے بالکل مخالف ہے اس لیے یہ ایک آئینے کی طرح کام کرتا ہے۔ مرکری کا یہاں الٹا چلنا آپ کی توجہ تعلقات کی طرف مبذول کروائے گا۔ خاص طور پر فروری کے آخر اور مارچ کے دوران، چاہے آپ سنگل ہیں یا کسی رشتے میں منسلک ہیں، یہاں ایک جائزہ لینے، ری اسیسمنٹ کا عمل شروع ہوگا۔ آپ کسی شخص یا کسی رشتے کو ایک نئی نظر سے دیکھنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو ہو سکتا ہے کہ کوئی پرانا ساتھی، کوئی پرانا محبوب یا کوئی ایسا شخص جس سے ماضی میں آپ کا تعلق رہا ہو دوبارہ آپ کی زندگی میں آئے، یا کم از کم آپ کے ذہن میں ان کی یادیں تازہ ہو جائیں۔ یہ واپسی اس لیے نہیں ہوگی کہ آپ وہی پرانی غلطیاں دہرائیں، بلکہ اس لیے ہوگی کہ آپ اس رشتے کا دوبارہ جائزہ لیں اور دیکھیں کہ کیا وہاں اب بھی کوئی گنجائش باقی ہے یا اسے مکمل طور پر ختم کر دینا چاہیے۔ اگر آپ پہلے سے کسی رشتے میں ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ اور آپ کا ساتھی مل کر اپنے رشتے کا جائزہ لیں۔ شاید آپ محسوس کریں کہ کچھ چیزیں ٹھیک نہیں جا رہیں اور ان پر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ غلط فہمیوں کا وقت بھی ہو سکتا ہے کیونکہ مرکری مواصلات کا سیارہ ہے، اور جب یہ الٹا چلتا ہے تو بات چیت میں رکاوٹیں آتی ہیں، لیکن یہ رکاوٹیں دراصل آپ کو رکنے اور سوچنے کا موقع فراہم کرتی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا ساتھی خود کسی تبدیلی کے عمل سے گزر رہا ہو اور وہ کچھ چیزوں کا جائزہ لے رہا ہو جس کی وجہ سے وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائے یا خاموش ہو جائے، اور آپ کو لگے کہ اب مجھے بھی اس صورتحال کا جائزہ لینا چاہیے۔ آپ کہیں گے کہ ٹھیک ہے، مجھے دوبارہ سوچنا ہوگا، مجھے اس تعلق کو ایک نئے زاویے سے دیکھنا ہوگا کہ یہ رشتہ مجھے کہاں لے جا رہا ہے، کیا یہ میرے لیے فائدہ مند ہے، کیا ہم دونوں ایک ہی سمت میں جا رہے ہیں۔ یہ عمل ضروری ہے تاکہ آپ مستقبل میں مضبوط بنیادوں پر آگے بڑھ سکیں۔ سمبلا والے ویسے بھی تجزیہ کرنے کے عادی ہوتے ہیں، اور مرکری کی یہ پوزیشن آپ کی تجزیاتی صلاحیتوں کو تعلقات پر مرکوز کر دے گی۔ یہ وقت جذباتی فیصلوں کا نہیں بلکہ منطقی جائزے کا ہے۔ آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کون سا رشتہ حقیقت پر مبنی ہے اور کون سا محض ایک سراب ہے، چونکہ یہ برج ہوت میں ہے جو کہ سراب اور وہم کا بھی برج ہے۔ یہ وقت ہے کہ دھند صاف کی جائے اور حقیقت کو دیکھا جائے۔ مجموعی طور پر یہ مہینہ آپ کے لیے ہر طرح کے ذائقوں کا مرکب ہے۔ چھٹے گھر کا گرہن آپ کی عملی زندگی، صحت اور روزگار میں نئی توانائیاں بھر رہا ہے اور آپ کو آزادی اور خدمت کی نئی راہیں دکھا رہا ہے۔ 8ویں گھر میں زحل اور نیپچون آپ کو مالی استحکام اور گہری نفسیاتی شفا دے رہے ہیں، آپ کو خوف سے نجات دلا رہے ہیں اور آپ کے پرانے خوابوں کو تعبیر دے رہے ہیں۔ اور 7ویں گھر میں مرکری کی ریٹروگریڈ آپ کو تعلقات کے میدان میں رک کر سوچنے اور چیزوں کو بہتر بنانے کا موقع فراہم کر رہی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ ایک عملی اور سمجھدار برج ہونے کے ناطے آپ ان تمام تبدیلیوں کا خوش آمدید کہیں گے۔ آپ کے لیے یہ وقت اپنی زندگی کو منظم کرنے، اپنی صحت کو ترجیح دینے، اپنے مالی معاملات کو مستحکم کرنے اور اپنے تعلقات میں صفائی اور شفافیت لانے کا بہترین وقت ہے۔ آپ کو یہ مہینہ اور اس کی توانائیاں بہت پسند آئیں گی کیونکہ یہ آپ کو وہ بہتری لانے کا موقع دے رہی ہیں جس کی تلاش سمبلا والے ہمیشہ کرتے رہتے ہیں۔ بس اپنے دل اور دماغ کو کھلا رکھیں اور ان تبدیلیوں کے بہاؤ کے ساتھ بہنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ لہریں آپ کو ایک بہتر اور زیادہ محفوظ ساحل کی طرف لے جا رہی ہیں۔